बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। 1 करोड़ मरतबा दरूद पाक पढ़ने की जो नीयत कर लेता है ना, जो दरूद पाक को इतनी तादाद में पढ़ लेता है, उसके लिए आज बड़े अहम तरीन 4 राज हैं जो उसकी बातिन और ज़ाहिर दोनों को बदलते हैं। और ये वो तब्दीलियाँ हैं जो अपनी ज़ात में महसूस करता है। जब वो 1 करोड़ की तादाद तक पहुंचता है ना, या उस तादाद को छू लेता है, वहाँ तक पहुंच जाता है, ख़ास तौर पर दरूद शरीफ पढ़ने की तादाद को, तो फिर क्या तब्दीलियाँ आती हैं, किन नेमतों से उनको नवाजा जाता है और कौन कौन सी नेमतें उस शख्स को मिलती हैं जो 1 करोड़ मरतबा दरूद पाक अपनी ज़िंदगी में पढ़ लेता है। देखें, इतनी अजीमुल शान तादाद यानी 1 करोड़ मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ना या इसका विर्द करना, यानी दरूद पाक कोई सा भी आप पढ़ रहे हैं ना, हमारी चूँकि बात आज मौजू जो है वो 1 करोड़ मरतबा दरूद पाक पढ़ने पर फोकस्ड है, लिहाजा जो 1 करोड़ मरतबा दरूद पाक का विर्द कर लेता है, ज़िक्र कर लेता है, या नीयत जिसने की हुई है ना, और नीयत रख के वो दरूद पाक की तादाद को पढ़ता चला जा रहा है और 1 करोड़ की नीयत तक वो पहुंच भी जाएगा। जब इंसान नीयत कर लेता है तो फिर अल्लाह पाक उसके लिए वसीले भी बना देता है और उस काम को आसान भी कर देता है। यानी दरूद पाक का विर्द 1 करोड़ मरतबा करना किसी आम इंसान के बस की बात नहीं, जब तक कि उसे ख़ास इज़्ने इलाही और तवज्जो नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हासिल ना हो जाए। ये बात हमेशा याद रखिएगा। जिन लोगों को 1 करोड़ तादाद में दरूद पाक पढ़ने का इज़्न मिल गया, तौफीक मिल गई, ये उसका कमाल नहीं, ये कमाल अल्लाह और उसके महबूब का है, जिन्होंने उस शख्स को चुन लिया, दरूद पाक पढ़ने की इतनी बड़ी तादाद को पढ़ने की तौफीक उसे अता कर दी गई। ये ख़ास इजाज़त होती है जो ऊपर से आपके लिए आती है। ये एक ऐसी रूहानी सल्तनत की चाबी है जिसके दरवाज़े सदियों में किसी एक पर खुलते हैं। जो लोग 1 करोड़ मरतबा अपनी ज़िंदगी में दरूद पाक पढ़ लेते हैं और जिन्होंने इस तादाद को पूरा किया, ये वही बता सकते हैं कि वो इस वक्त किस मुकाम पर हैं। ठीक है, और ये इतना बड़ा राज है कि ये बहुत कम लोगों पर खुलता है। अगर तो आप भी खुश नसीब है ना, 1 करोड़ मरतबा दरूद पाक या तो आप पढ़ चुके हैं, या आपका सफ़र जारी है, या आप लोगों ने नीयत कर रखी है और उस नीयत की बुनियाद पे आप दरूद पाक पढ़ रहे हैं, तो इंशाअल्लाह ताला ये 4 राज आप अपनी ज़िंदगी में ज़रूर महसूस करेंगे। ज़रा गौर कीजिएगा। इस मुकाम के ख़ासुल ख़ास इसरार और रमूज़ को बड़े तरीके से समझना और अपनी रूह में उतारना भी एक बड़ा आर्ट है। यानी ये एक रूहानी कैफियत हैं जिसे एक रूहानी बंदा ही समझ सकता है। अब पहला राज जो है ना, जब एक इंसान 1 करोड़ मरतबा, अब ये जो तादाद है ये बहुत बड़ी तादाद है, जब एक इंसान मुसलसल इतनी तादाद में दरूद पाक पढ़ लेता है ना, अल्लाह और उसके महबूब का ज़िक्र कर लेता है, तो जो पहला राज है ज़रा समझिएगा, वो ये कि तब्दील माहियत। जब कोई बंदा 5 या इससे ज़्यादा, यानी हम तो चूँकि बात 1 करोड़ की कर रहे हैं ना, तो कई लोग ऐसे हैं जिन्होंने 1 करोड़ से भी ज़्यादा दरूद पाक पढ़ लिया हो। तो जो बंदा 1 करोड़ दरूद पाक की हद को छू लेता है तो उसका मिट्टी का जो वजूद है ना, वो नूरानी होने लगता है। ये पहला राज है। जब वो 1 करोड़ की तादाद को मुकम्मल कर लेता है तो फिर ये नूरानियत उसके मिट्टी के बने बदन में उतरना शुरू हो जाती है। उसका पहला राज ये है कि आपके जिस्म के तमाम खुलियात और खून के कतरात ज़ाकिर बन जाते हैं, यानी आपके जिस्म का एक एक हिस्सा ज़िक्र करने लगता है। जिस्मानी तग़य्युर क्या आता है कि आपको नींद में भी ना दरूद पाक की आवाज़ सुनाई देगी। जिन्होंने 1 करोड़ मरतबा दरूद पाक पढ़ा अपनी ज़िंदगी के अंदर, जिन्होंने नीयत की और जिन्होंने इस तादाद को पूरा करने के जो करीब हैं, ये चीज़ें, ये राज उनके लिए हैं और इंशाअल्लाह ताला ये वो राज अपनी ज़िंदगी में ज़रूर समझेंगे और जानेंगे भी, क्योंकि आपकी रूह अब बदन की ताबिया नहीं रही। ठीक है, इंसान के 5 जिस्म के जो आज़ा हैं ना जी, जो लताइफ़ हैं उसके, वो इस कदर मजबूत कर दिए जाते हैं कि इंसान
مکمل طور پر اپنے آپ کو اندر سے روشن محسوس کرتا ہے، یعنی اس کے جسم کے پانچوں لطائف اس کثرت کی وجہ سے مکمل طور پر منور ہونا شروع ہو جاتے ہیں، جس سے کائنات کی فریکوینسی آپ کو سمجھ آنے لگتی ہے۔ یہ اللہ پاک کا بہت بڑا راز ہے کہ جب اس کا کوئی بھی بندہ اس کے حبیب پر اتنا مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے تو پھر یہ ساری چیزیں اسے اپنی زندگی میں محسوس ہوتی ہیں۔ دوسرا بڑا راز 1 کروڑ مرتبہ جو لوگ درود پاک پڑھ لیتے ہیں وہ ہے فنا فی الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہو جانا، اس مقام تک پہنچ جانا۔ 1 کروڑ مرتبہ درود پاک پڑھنا دراصل خود کو مٹا دینے کا نام ہے۔ اس خاص راز وحدت شہود ہے، ٹھیک ہے، یعنی انسان اپنے اندر عکس محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کو محسوس کرنے لگتا ہے، اس کا باطن آئینہ بن جاتا ہے، جہاں وہ دیکھتا ہے اسے جمال مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تجلی نظر آتی ہے۔ مجلس محمدی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں مستقل اس کا قیام ہونے لگتا ہے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں 1 کروڑ مرتبہ درود پاک پڑھنے والا خواب اور بیداری کے فرق سے آزاد ہو جاتا ہے، اسے حقیقت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وہ پہلو دکھائے جاتے ہیں جو کتابوں میں موجود نہیں۔ آپ کا اٹھنا بیٹھنا براہ راست فیضان نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تحت آ جاتا ہے، یعنی براہ راست بارگاہ رسالت سے آپ کی تربیت ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تیسرا راز ان لوگوں کی زندگی میں بڑا اہم ہو جاتا ہے جو لوگ 1 کروڑ مرتبہ درود پاک پڑھ لیتے ہیں، وہ ہے تسخیر کائنات و تصرف۔ اس عظیم تعداد کا ایک راز کلمہ کن کی مشابہت ہو جاتا ہے، یعنی جب روح اتنے انوارات اپنے اندر جذب کر لیتی ہے تو کائنات کی تمام اشیاء اس ذاکر کو پہچاننے لگتی ہیں، اس کی زبان سے پھر نکلا ہوا ہر لفظ پورا ہونے لگتا ہے، جو وہ سوچتا ہے جو وہ گمان کرتا ہے ویسا ہونے لگتا ہے۔ یہ اتنی خوبصورت چیزیں ہیں، یہ اتنے پیارے راز ہیں جو اس کی ذات پر کھولے جاتے ہیں، جو اللہ اور اس کے محبوب کا اتنا ذکر کر لیتا ہے۔ چوتھا راز وہ ہے حقیقت فنا و بقا ہے، ٹھیک ہے، جب 1 کروڑ کا عدد مکمل کرنا یعنی دراصل خالق اور مخلوق کے درمیان محبت کا وہ پل ہے جہاں بندہ اللہ کا محبوب بن جاتا ہے۔ اس مقام پر پہنچ کر درود پاک پڑھنے والا خود پھر کچھ نہیں رہتا، بلکہ وہ محض ایک راستہ بن جاتا ہے جس کے ذریعے اللہ کی رحمتیں خلق خدا تک پہنچتی ہیں۔ ایسا شخص مرتا نہیں بلکہ انتقال کرتا ہے، اس کی قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بن جاتی ہے، اور وہ برزخ میں بھی اس درود پاک کی برکت سے امتی محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت کا وسیلہ بنتا رہتا ہے۔ تو یہ ہے 1 کروڑ مرتبہ درود پاک پڑھنا، یعنی یہ ایک ایسے سمجھ لیں کہ اس کا اصل راز ہی عشق کی وہ انتہا ہے جہاں عاشق معشوق اور عشق ایک ہو جاتے ہیں۔ یہ وہ کیمیا ہے جو تانبے کو سونا نہیں بلکہ پارس بنا دیتی ہے۔ جب آپ یہ ایک عظیم سفر شروع کرتے ہیں اور اس کا آغاز کرتے ہیں اور پھر اس کی جب انتہا تک پہنچتے ہیں اس سفر کی، یعنی 1 کروڑ مرتبہ درود پاک پڑھنے کی تعداد کو مکمل کرتے ہیں، تو پھر یہ 4 راز آپ کو اپنی ذات میں محسوس ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ کتنی نصیب کی بات ہے، کتنے وہ خوش نصیب لوگ ہیں جنہوں نے 1 کروڑ مرتبہ درود پاک پڑھ لیا اور اب بھی ان کا وہ سفر جاری ہے اور وہ درود پاک مسلسل اپنی زندگی میں پڑھتے جا رہے ہیں، اور وہ بھی بڑے خوش نصیب ہیں جنہوں نے نیت کی اور ان کا یہ سفر جاری و ساری ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ 4 راز ان کو بھی اپنی زندگی میں محسوس ہوں گے، اور یہ بہت بڑی نعمتیں ہیں جو آپ کو اللہ رب العزت کی بارگاہ سے مل جاتی ہیں اس کے حبیب کے ذکر کے صدقے میں۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ سب کچھ آپ کے حوالے کر کے خاموش ہو گئے ہم، یا رسول اللہ ہمارے صبر کو رسوا نہ ہونے دیجیے گا۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔